आर्मी चीफ जनरल बाजवा के फौत होने की अफवाह काफी जोर पकड़ चुकी है। मुमकिन है ये दुरुस्त ना हो, लेकिन फिर भी इस पे इजहार ख्याल इसलिए जरूरी है कि मौजूदा पाक अफगान तनाजा से इसका गहरा ताल्लुक है। ये जो तनाजा रात को शुरू हुआ है, अपनी रिटायरमेंट के बाद जनरल का मुंह बंद न हो सका और उसने जावेद चौधरी को इंटरव्यू दे डाला, जिस पे जीएचक्यू में तशवीश की लहर दौड़ गई। लिहाजा जब मंसूर अली खान उर्फ लौंडा लपाड़ा उसका इंटरव्यू लेने आया तो चौकी पे तैनात सिपाहियों ने लौंडे को मार भगाया, जिसके बाद लंबा अरसा जनरल मौसूफ पे खामोशी तारी रही। अलबत्ता गाहे बगाहे शादियों वगैरह में जेबी कुरान निकाल कर अपनी सफाई देता रहा। सूरत हाल में खतरनाक मोड़ उस वक्त आया जब मौजूदा जर्नैली रजीम की तरफ से दावा हुआ कि टीटीपी की पाकिस्तान में बहाली इमरान के दौर में हुई थी। ये मौकिफ जनरल बाजवा के लिए खतरनाक था, क्योंकि ऐसी तंजीमों से मुतालिक मामलात पे जीएचक्यू और आपारा की इजारादारी होती है और इमरान दौर में जनरल बाजवा ही आर्मी चीफ और इन मामलात का फैसला साज था। सो उसी पे जिम्मेदारी आयद की जा रही थी। उसकी तशवीश बजा थी, क्योंकि रजीम चेंज की वजह से वो पहले ही तुंदो तेज सवालात का निशाना और नतीजे में होने वाली तबाही का जिम्मेदार समझा जा रहा था। अब उसकी तरफदार भी उसे मुर्द इल्जाम ठहरा रहे थे। सो उसने सहाफियों के सामने वजाहत की कि टीटीपी की बहाली न तो उसके दौर में हुई और न ऐसी कोई तजवीज ज़ेर गौर थी। यूं उसने बाल जनरल आसिम मुनीर के कोर्ट में फेंक दी, जिसका मतलब यह था कि जनरल आसिम मुनीर खुद ही आग लगाने वाला और खुद ही आग का शोर मचाने वाला है। जाहिर है कोई हाजिर सर्विस जर्नैल तो खुद पे ये कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकता, ऐसी बात बर्दाश्त नहीं कर सकता। और मामला भी खतरनाक था, क्योंकि आने वाले हालात का दोनों जर्नैलों को भी अंदाजा था। आपने देख लिया क्या हो रहा है। इस पे जीएचक्यू की तरफ से सहाफियों को सख्ती से खबरदार कर दिया गया कि जनरल बाजवा से कोई इंटरव्यू नहीं करना और ना इसका कोई बयान जारी करना है। ऑफ द रिकॉर्ड सहाफी बताते हैं कि जनरल लंबी लंबी कालें करके उनको अपनी सफाई दिया करता था। इसी दौरान खबर चली कि वो बाथरूम में गिरकर शदीद जख्मी हो गया है और जिस्म की कई हड्डियां टूटने के साथ 3 जगह से सर भी फ्रैक्चर हो गया है और अस्पताल में मौत व हयात की कश्मकश में मुब्तला है। इसके बाद बाजवा की करीबी फैमिली की तरफ से तो कोई बयान सामने न आया। अलबत्ता बाजवा के बहनोई ने टीवी पे आकर अपील की कि जनरल अस्पताल में जेर इलाज है और उनके प्राइवेट मामलात में दिलचस्पी न ली जाए। फिर इनके प्राइवेट मामलात निकल आते हैं, इनके दूसरों पे इद्दत केस बनाना और साइकिल खवातीन के डिस्कस करवाना टीवी पे, और फिर अपने जाती मामलात जी न ली जाए। किसी भी जनरल का कौन सा मामला कब कौमी सलामती का अहम इशू बन जाए और कब प्राइवेट मामला बन जाए, उस पे आर्मी एक्ट और आइन यकसा खामोश हैं। ये खालिसन हाजिर सर्विस चीफ की स्वाबदीद हुआ करती है। ये तो शुरू से ही एयां था कि बाथरूम में गिरकर जख्मी होने का असल मकसद जनरल बाजवा को खामोश रखना था। अलबत्ता ये इल्म नहीं कि जनरल अब हमेशा के लिए खामोश हो गया है या नहीं। टाउट सहाफियों से इल्तमास है कि जनरल की कोई ताज़ा वीडियो जारी करके इन अफवाहों का कला कमा करें, ताकि जनरल को कला कमा करें कि जनरल को खामोशी से दफना दिया गया है। कहीं ऐसा तो नहीं हुआ
تو وہ ویڈیو جاری کر دیں جو ان کے ناک کا بال ہیں۔ امید واسق ہے کہ آگے چل کر جب مطالعہ پاکستان قومی سلامتی کے اس وقت کے تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جائے گا، اس وقت کے تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جائے گا تو جنرل موصوف کو شہید لکھا جائے گا، جو ریٹائر ہونے کے بعد بھی ملک و قوم کی خدمت کا جذبہ رکھتے تھے اور اسی خاطر باتھ روم میں مکار دشمن سے نبرد آزما ہوتے جان آفرین کی سپرد کر دی اور بڑی خطرناک لڑائی لڑی واش روم میں اور پھر شہید ہو گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیادی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج 27 فروری 2026 ہے اور دن بہت خوبصورت، تمام دنوں کا سردار جمعہ ہے، اور جمعے کے علاوہ آج 9 رمضان المبارک ہے۔ بڑا خوبصورت کمبینیشن ہے، ادھر جمعہ ادھر رمضان۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو جمعہ مبارک کرے، اللہ پاک آپ لوگوں کا روزہ مبارک کرے، اللہ پاک آپ لوگوں کی سحریوں میں، آپ لوگوں کی افطاریوں میں، آپ لوگوں کی بھوکوں میں، آپ لوگوں کی پیاسوں میں برکت ڈالے۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ روزہ لگنا چاہیے، آپ کو بھی لگنا چاہیے، مجھے بھی لگنا چاہیے، ہمیں تنگ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ مہینہ ہی ریاضت کا ہے، ریاضت کا مہینہ ہے، اور قرآن کہتا ہے گنے ہوئے دن، گنے ہوئے۔ کل پرسوں ہم ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے رمضان کی، آج 9 رمضان المبارک ہو گئے۔ تو بہرحال اللہ پاک اس جمعے کے صدقے آپ لوگوں کے بھڑولے غلے سے بھرے رکھے، آپ کو خوشحال کرے، آپ کا دسترخوان وسیع کرے۔ پہلے تھوڑی سی رپورٹ لے لیں۔ جو لوگ یقین کریں کہ مجھے یقین نہیں تھا، آپ لوگ اتنا تعاون کریں گے، آپ اتنے عطیات دیں گے، یعنی یہاں سے اندازہ کریں ہم رمضان میں پروگرام چلاتے تھے تو مخصوص خاندان تھے، اس دفعہ آپ نے اتنا تعاون کیا، غیر معمولی تعاون کیا، پھر مجھے یقین بھی ہو گیا کہ یہ سسٹم کیوں چل رہا ہے، ابھی لوگ موجود ہیں۔ ایک تو آپ نے مجھ پہ بھروسہ کیا، پھر جب میں نے ان لوگوں کو یعنی جا کے وہ بڑے احترام کے ساتھ پیش کیا تو ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ ہمارا تو کوئی بھی نہیں ہے۔ تو میں نے انہیں کہا کہ اللہ تو ہے نا، آپ کا کوئی نہیں ہے ٹھیک ہے، لیکن اللہ تو ہے۔ تو بڑے وہ سارا کچھ میں دیکھ رہا ہوں، اور آپ کو بھی پتہ چل جائے گا کیونکہ آپ تجارت کر رہے ہیں، آپ قرض دے رہے ہیں اللہ پاک کو، اور بعض دوستوں نے بار بار نمبر کی فرمائش کی ہے، تو میں یہ ڈسپلے میں یہ اکاؤنٹ نمبر بھی ہے، ٹائٹل نیم بھی ہے اس میں، اور آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، یہ جو ہے نا آپ نے اس اکاؤنٹ پہ جو آپ کی استطاعت ہے اس کے مطابق آپ نے ڈونیٹ کر دینا ہے۔ وہ آپ کا ڈونیشن انشاءاللہ تعالی آپ کو خود پتہ چل جائے گا، ایک دن سب نے اکٹھا ہونا ہے وہ کہاں پہ لگا۔ بہرحال بہت بہت شکریہ اعتبار کرنے کا، بہت بہت شکریہ میرے لوگوں کی مدد کرنے کا۔ آپ کے بھی لوگ ہیں، ظاہر ہے آپ لوگ کچھ باہر ہوتے ہیں، تو بہت شکریہ۔ اور لوگ بہت زیادہ حیران ہوئے کہ جی ابھی بھی ایسا ہو رہا ہے، جب 60% لوگ ان لانتیوں نے غربت کی لکیر کے نیچے دھکیل دیے اور اچانک بیٹھے بیٹھے ان کے گھر کی بیل بجے اور ان کو ایک جو ہے نا مناسب اماؤنٹ مل جائے، تو وہ پھر آپ خود جذبات کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ کچھ تازہ ترین خبریں اور ایک ویلاگ ہے، پاکستان کے حالات، دنیا کے حالات تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھنے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ایک بیٹھک ہے، یہ ایک پیکج ہے جس میں آپ کو خبریں ملتی ہیں، جس میں آپ کو ڈاٹ کنیکٹنگ ملتی ہے، اور ایک پورا جو ہے وہ احاطہ کیا جاتا ہے حالات کا۔ دوست ناراض بھی ہوتے ہیں، ویڈیو لمبی ہوتی ہے، تو کوشش کیا کریں 2 قسطوں میں دیکھ لیا کریں، لیکن جب کلک کیا کریں تو ویڈیو پوری سماعت کیا کریں۔ جو نہیں دیکھ سکتے بالکل نہ دیکھیں، کوئی دعویٰ نہیں ہے، کوئی زور نہیں ہے۔ جو لوگ دیکھتے ہیں وہ لائک کا بٹن پریس کر دیا کریں، اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ 50% لائکس ہونا تو بندے کا ذرا سینہ چوڑا ہوتا ہے۔ شیئر کیا کریں حالات کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ ابھی ابتدائیہ میں آپ کو سٹوری سنائی کہ چپ کرانے کی کیوں ضرورت پیش آئی، باتھ روم کی سٹوری کیا ہے، اصل سٹوری کیا ہے۔
चुप करवाना जरूरी था, वरना बहुत सारे राज जो है वो बाहर आ जाते। सबसे पहली खबर जो आपके साथ शेयर करनी है वो ये खबर है, ये बड़ी अहम खबर है। ये मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है ईरान और अमेरिका के दरमियान, यानी अब ये मुज़ाकरात चले गए हैं सोमवार तक। हुसैन इराक़ची ने, जो वज़ीर ख़ारजा हैं, इसकी तस्दीक की है कि कुछ बात जो है वो आगे बढ़ी है। लेकिन जब हम जंगी तैयारियां देखते हैं और जब हम नेतन्याहू को देखते हैं तो दुआ ही कर सकते हैं कि ईरान से ये जंग टल जाए, ईरान बच जाए। लेकिन अब कहा जा रहा है कि सोमवार तक ये मुज़ाकरात चले गए हैं, इसका मतलब है कि सोमवार तक ईरान पे हमला नहीं होगा। लेकिन बेंजामिन नेतन्याहू जो है वो आराम से नहीं बैठेगा। आज आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ छोटी सी। बांग्लादेश में इनकलाब आता है आपके सामने, नौजवान सड़कों पे आते हैं। वहां की जो डायन थी, वहां की जो सफदरे की बुढ़ी थी हसीना वाजिद, ठीक है, उसको भगा दिया जाता है, वो भाग जाती है। फिर मुंतखब किया जाता है या इंतखाब किया जाता है या चुना जाता है मशवरे से डॉक्टर यूनुस को। ये डॉक्टर यूनुस कौन है? डॉक्टर यूनुस ग्रामीण बैंक वाले हैं। करोड़ों लोगों को इन्होंने गुर्बत से निकाला। हमारे धकेलते हैं ना, हमारे धकेलते हैं, उसने निकाला। इनको नोबेल इनाम मिल चुका है, दुनिया के सबसे बड़े माहिर इक्तसादियात हैं और इतने दयानतदार हैं, इतने दयानतदार हैं। उनके आप लिबास देखें, उनका आप शूज देखें। उस शख्स ने मिरेकल क्या किया, मौजा क्या किया। 18 माह में वो शख्स 18 माह रहा और 9 अरब डॉलर बांग्लादेश के स्टेट बैंक में जो है ना छोड़ गया 18 महीनों में। यहां पे निगरान हुकूमतें क्या करती हैं, वो उसको निगरान बनाया गया, अमीन बनाया गया और उसने साबित किया कि यानी पाकिस्तान कभी सदारती निजाम, कभी पार्लिमानी निजाम, कभी फौजी निजाम, कभी टट्टू निजाम, कभी जो है ना चूतिया निजाम, ये सारे निजाम चल रहे हैं। दयानतदारी वाला निजाम नहीं चला। 3.5 साल के लिए चला, मुल्क 6.1 पे चला गया, ग्रोथ 6.1 हो गई। 3.5 साल दयानतदारी से, वो नहीं कि वो हर गलती से पाक था या वो कोई फरिश्ता था, नहीं, उसने कोशिश की 6.1 पे ग्रोथ ले गया। बाकी आपके सामने डॉक्टर यूनुस 9 अरब डॉलर घर ले जाता, अकाउंट स्विट्जरलैंड, इधर उधर लटन बटन फैमिली, लेकिन वो 9 अरब डॉलर छोड़ के गया बांग्लादेश में। ये होती है दयानतदारी, इसको कहते हैं हुकूमत चलाना, इसको कहते हैं अपने लोगों का ख्याल करना। अब ये खबर सुने, ये खबर ये है जी कि 2022 में, जरा दिल थाम के सुने, 2022 में जो बैरूनी कर्जों पे सूद था, सूद वो था 2 अरब डॉलर्स। 2 अरब डॉलर सूद, असल रकम मौजूद है, असल जार मौजूद है, 2 अरब डॉलर्स। अब वो 2023 अब कितना हो गया है? 3 अरब डॉलर्स। डॉक्टर यूनुस ये साल का सूद, ये 2022 में 2 अरब और अब हम दे रहे हैं 3 अरब डॉलर सूद। जी, सूद दे रहे हैं। उधर ऊपर देखें दयानतदारी, इधर लुटमार, इधर चाचे मामे की सरकार, इधर टंडी टेंशन। ये यानी वो जो है ना, ये फर्क होता है। बहरहाल जी, उसके बाद जो अगली खबर है, वो अगली खबर ये आप सुने, इसी के साथ मिला के तकरीबन 33 या 34 वजीर आला हैं इंडिया के, और इतने बड़े बड़े सूबों के वजीर आला हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। इतने बड़े सूबे, किसी के पास गल्फ स्ट्रीम जहाज नहीं है, किसी के पास। सफदरीन बूढ़ी ले आइए, ये फर्क है ना। बांग्लादेश में आपको बताया पूरी दुनिया में 188 इस्तेमाल हो रहे हैं, 188 7 बड़े आजमों में, उसमें अब मुख्यमंत्री शामिल हो गई है। इंडिया में किसी वजीर आला के पास नहीं है। यहां है तो 9 अरब डॉलर छोड़ने थे डॉक्टर यूनुस ने। उसके बाद जो अगली खबर है, वो खबर ये है कि जो है ना, वो बेंजामिन नेतन्याहू और जो है वो नरेंद्र मोदी, ये क्या चक्कर चला है, ये आपको बताता हूं।
अमेरिका बड़ा तंज करता रहा, 7 जहाज गिर गए, 8 जहाज गिर गए, 9 जहाज गिर गए, तल्लुकात आपको पता है, मजाक उड़ाता रहा। नरेंद्र मोदी चाणक्य के जो है ना वो पैरोकार हैं। इसने अब सीढ़ी बनाया है बेंजामिन नेतन्याहू को ट्रंप तक पहुंचने के लिए, क्योंकि बेंजामिन नेतन्याहू वो ट्रंप की मां का खसम है। बेंजामिन नेतन्याहू कहता है कि वो इसमें व्हाइट हाउस में ट्रंप जैसा गधा, लानती और हमारा दोस्त पहले कभी नहीं आया। अब नरेंद्र मोदी सीढ़ी बना रहा है नेतन्याहू को कि वो पहुंचे ट्रंप तक, डॉट कनेक्टिंग आप खुद कर लें। उसके बाद मार्को रूबियो क्या कहते हैं कि आइंदा दुनिया में कोई भी जो एटमी मुआहदा होगा, कोई भी बदमाशी का अंदाजा करें, उसमें अमेरिका शामिल होगा, उसमें चीन शामिल होगा, उसमें रूस शामिल होगा, तब आप कर सकेंगे। वैसे उनको जायके के तौर पे उनको भी साथ मिला लिया है, वरना चीन को इतराज नहीं है, रशिया को इतराज नहीं है। इन्होंने अपनी बदमाशी कायम रखने के लिए उन दोनों को भी साथ मिला लिया है कि कोई भी ऐसा मुआहदा होगा जोहरी तो उसमें हम तीनों शामिल होंगे। ठीक हो गया जी। उसके बाद अगली खबर सुने। अगली खबर, बेंजामिन नेतन्याहू ने, ये जरा गौर करना चाहिए जर्नैली रियासत को, हाइब्रिड निजाम को, फ्राडियों को, कि बेंजामिन नेतन्याहू कहता है कि अफगानिस्तान वो हमारे दोस्त इंडिया का दोस्त है, और दोस्त का दोस्त दोस्त होता है, लिहाजा अब अफगानिस्तान हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है। यानी मुबारकबाद देनी है इनकी खारजा पॉलिसी को कि अब इजराइल भी आपका पड़ोसी बन चुका है, और आप देख रहे हैं रात से क्या हो रहा है और कितने ज्यादा हमले जो है वो दोनों तरफ से क्लेम किए जा रहे हैं, क्योंकि वो आ गए हैं, वो आ गए हैं। अगर ये बेंजामिन नेतन्याहू, और एक ये फार्मूला याद रखें, इस जंग को नेतन्याहू की मर्जी इसमें नहीं है, डोनाल्ड ट्रंप की इसमें मर्जी नहीं है ना, तो इंडिया हम पे हमला करेगा। लिख लें कागज पेन निकाल के, अगर उनकी मर्जी से हो रहा है तो इंडिया कुछ भी नहीं करेगा, कुछ भी नहीं। और मुझे पता है कुछ नहीं करेगा, वरना आप मेरे दुश्मन हैं, अल्लाह माफ करे। आप पहले मुसीबत में, 4 बंदों ने आप पे हमला कर दिया है, मैं क्या करूंगा? मैं फौरन शामिल हो जाऊंगा कि मौका मिला है। इंडिया आप पे हमला नहीं करेगा, क्योंकि ये जिसकी मर्जी से हो रहा है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं। ठीक है जी। उसके बाद जो है वो ये रमजान ट्रांसमिशन, इतनी तनकीद, मैं इन मौलवियों पे हैरान हूं। और लानतियों, ये जुब्बे क्यों पहने हुए हैं, ये अमामे क्यों पहने हुए हैं? रात को वो बंदा कहता है कि जी जो हकीम साहब ने शादी की है, वो जिसकी यानी दाढ़ी से छोटी लड़की है, तो उसने परफॉर्मेंस दिखाई है। ये रमजान ट्रांसमिशन के अल्फाज हैं, रमजान ट्रांसमिशन के। वैसे उसने नहीं लड़की जो है ना वो पटा ली, उसने परफॉर्मेंस, आगे वो दांत निकाल रही है जो फिल्मी होस्ट है। इन प्रोग्रामों में ये मुल्ले जाते हैं, मुलवंडे ये जाते हैं और वहां जाके बैठे हैं, मजे भी लेते हैं, चस्की भी लेते हैं, मुश्का भी सूंघते हैं, मुश्का भी सूंघते हैं, इनका काम यही है। कल एक मुलवंडा किसी और कह रहा था रमजान ट्रांसमिशन में कि जी आप मरियम नवाज पे नहीं बात कर सकते। बताएं। बहरहाल आपको बताया ये जो है। उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा में भारतीय मंदूब कहती हैं कि किस मुंह से आप लोग जो है ना वो मकबूजा कश्मीर का नाम लेते हैं, आपकी अपनी कौम भूख से मर रही है। IMF जितने आपको पैसे देता है उससे डबल बजट वो आप मकबूजा कश्मीर में खर्च करते हैं। पहले आप अपनी फिक्र करें, ये अक़वाम मुत्तहिदा वाला कह रहा है। एक टीवी चैनल पे बैठ के उनका स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट वो कह रहा है कि इनका DG ISPR कहता है सामने से मारेंगे, पीछे से मारेंगे, दाएं से मारेंगे, बाएं से मारेंगे, ऊपर से मारेंगे, नीचे से मारेंगे, मजा ना आए तो पैसे वापस। ये कहा है ना DG ISPR साहब ने। वो कहते हैं ये जर्नल है, अगर हमारा कोई जर्नल इस तरह कह दे तो वो तो पहले कोर्ट मार्शल होगा और फिर कह दूंगा कि ये जर्नल की लैंग्वेज है। ये फरमाया DG ISPR ने आंख मारी है जी, खातून साहबी को आंख मारी है, प्रेस को हर किसी ने देखी है। ये स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट कह रहा था
کہ ایک آرمی کا اسپوکس مین اس طرح وہ کہتا ہے مزہ نہ آئے تو پیسے واپس. واقعی بات تو ٹھیک ہے. 3 تارے، پاکستان کا پرائیڈ. بہرحال یہ سپورٹ اور اس کی اقوام متحدہ میں مندوب کہتی ہے کہ اپنے بھوکے لوگوں کا خیال کرو، کشمیر کی فکر کرنا چھوڑ دو. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد یہ محمد حنیف صاحب ہیں جھنگ سے. ان کی بیٹی کا آپریشن ہوتا ہے سول ہسپتال میں، اور وہ جو کپڑا تھا وہ ڈاکٹر اندر بھول جاتے ہیں پیٹ کے. بعد میں کپڑا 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 پھر آپریشن کرتے ہیں. اس کپڑے کو نکالنے کی کوشش میں جو لڑکی ہوتی ہے اس کی بچی دانی بھی باہر آ جاتی ہے. اس کا باپ رو پیٹ رہا تھا کہ جی نوٹس لیا جائے. کمال کرتے ہیں پانڈے جی، کون نوٹس لے؟ کیسے کر لیتے ہو آپ یار کہ نوٹس لو؟ بہرحال یہ ہوا جی جھنگ میں. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، ایک دن آپ سے پوتا پوچھے گا کہ بابا جب پاکستان میں ایک سچا انسان قید تھا اور وہ آخری سچا سیاستدان تھا تو آپ کیا کر رہے تھے؟ تو پھر آپ کا جو ہے نا وہ جواب ہوگا کہ بیٹا میں جو ہے نا وہ ڈرا ہوا تھا، میں ڈرا ہوا تھا. اور یہ جو شرمندگی ہے نا، یہ جو شرم ہے، یہ پھر نسلوں تک جاتی ہے. اگر یقین نہیں آتا تو کربلا کو دیکھ لیں. 1400 سال پہلے کربلا نے ثابت کیا. کوفی لپیٹ میں ہے، کوفہ کی جان نہیں چھوٹتی. بات بات پہ کوفی، ستم ظریف مگر کوفیوں میں گزری ہے. کوفہ ایک حالت کا جو ہے نا نام بن گیا، ایک محاورہ بن گیا. تو پوتا پوچھے گا. مجھ سے پوتے نے پوچھا تو میں کہوں گا کہ بیٹا میں چیختا رہا، میں بولتا رہا. میرے تو اگلا ویلاگ نہیں سنتے تھے، کہتے تھے لمبا ہے یہ، پتنی کیا لگا ہوتا ہے. میں تو کہوں گا پوتوں کو، بلکہ انشاءاللہ یہ ریکارڈ ہوگا، تو میں تو کہوں گا میں بولتا رہا اور اس دور میں بولتا رہا. بہرحال ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جس طرح میں نے بتایا خوفناک حملے ہوئے. یہ ایسا مہینہ ہے رمضان، اس میں مشرکین مکہ بھی حملے نہیں کرتے تھے. مشرکین مکہ یعنی انہوں نے دعویٰ کیا پاکستان نے کہ 133 افراد ہم نے جنت بھیجے ہیں. 133 افراد، کوئی نیا نام بھی آ گیا ہے، یعنی ضرب الحق میرا خیال ہے. کوئی نیا پہلے نام تیار پڑا ہوگا، پہلے نیا نام بھی آ گیا ضرب الحق میرا خیال ہے. انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے 133 بندے جو ہے نا وہ سیری کے وقت مارے ہیں. انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے 55 بندے مارے ہیں اور اتنے جو ہے نا وہ پکڑ بھی لیے ہیں. گانے شروع ہو گئے ہیں، یہ جھنڈے مٹی کے جھنڈے، یہ بندے مٹی کے جھنڈے. پھر سالوں بعد کوئی خواجہ آصف آئے گا اور وہ کہے گا کہ یہ سارا جو ہے نا بگرام ایئر بیس کا چکر تھا، یہ سارا ڈالروں کا چکر تھا. کیونکہ ابھی وہ کہہ چکا ہے کہ ضیاء کی جو جنگ تھی وہ ڈالرز کی تھی، جو مشرف کی دہشت گردی کی جنگ تھی وہ ڈالرز کی تھی. خواجہ آصف جس کا باپ ناک کا بال تھا ضیاء الحق کا، وہ خواجہ آصف بتا چکا ہے. وہ خواجہ آصف بتا چکا ہے کہ ہم نے طالبان پالے پوسے، موٹے کیے، تازے کیے، پھر دنیا میں بھیج دیے کہ جا کے لوگوں کا جینا حرام کرو. یہ خواجہ آصف کہہ چکا ہے. یہ اتنے ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں. اور آپ کو بتاؤں کہ جنگ میں جو پہلا قتل ہوتا ہے نا، پہلا قتل جنگ میں وہ ہوتا ہے سچ کا. سچ قتل ہو جاتا ہے. ادھر گولی چلی، ادھر سچ قتل. اب یہ اپنے دعویٰ کریں گے، وہ اپنے دعوے کریں گے. انہوں نے یعنی کہا ہے کہ جی کابل میں ہیڈ کوارٹر، بریگیڈ ہیڈ کوارٹر تباہ ہوا ہے، خوست میں ہوا ہے، پکتیا میں ہوا ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا ایک اور صوبہ بتا رہے تھے کہ وہاں پہ جو ہے نا وہ ہوا ہے، یہ جو ہے نا بریگیڈ ہیڈ کوارٹر تباہ ہوا ہے. بلکہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ ایک منسٹر جو ہے افغانستان کا، وہ منسٹر جو ہے وہ جان سے گیا ہے. تو یہ کافی جو ہے وہ معاملات خراب ہو گئے ہیں. اب آپ خطے میں دیکھ لیں، خطے میں انڈیا ہے، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ افغانستان ہو گیا، ایران ہے. آپ جو ہے نا وہ پنڈی اور اسلام آباد میں ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، کیونکہ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اب جو ہے نا ہم کھل کے اور اپنی مرضی کے مقامات پر خودکش حملے کریں گے. اب ہم جو ہے وہ پنجاب میں حملے کریں گے، پنڈی میں کریں گے، اسلام آباد میں کریں گے. تو یہ حالات، لیکن جس طرح میں نے بتایا نا کہ اب ہر چیز ڈسکریڈٹ ہے.
یعنی کسی پہ کوئی اعتبار نہیں ہے کہ یہ اصل چکر کیا ہے۔ اب یعنی صابر شاہ کی رپورٹ کرتے ہیں کہ اصل چکر سی پیک ہے، امریکہ یہاں کے بیٹھنا چاہتا ہے بگرام ایئر بیس کی شکل میں، سی پیک کو کنٹرول کرے، چین کو کنٹرول کرے، اور پھر ایک اور جو پاکستان کے جب حالات اس قسم کے ماڑے ہوتے ہیں، دباؤ آتا ہے، عمران خان پہ انٹرنیشنل دباؤ آ رہا ہے۔ آپ نے برطانیہ کو دیکھا، رات کو یورپی یونین نے کہا کہ خان صاحب کے ساتھ مہربانی کریں، تو پھر یہ معاملات چھڑ جاتے ہیں۔ پھر وہ کہ جی مقبولیت بھی چکر ہوتی ہے، پھر چورن بیچا جاتا ہے اس کا حب الوطنی کا، یعنی اب جو بھی ہو جائے تو ہم تو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں نا، اللہ معاف کرے، ہم تو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، کچھ بھی ہو جائے تو یہ چورن بھی بیچا جاتا ہے۔ لیکن بالکل جو ہے نا لوگوں کا اعتبار اٹھ گیا ہے۔ اصل بات یہ ہے، لوگوں کا اعتبار اٹھ گیا ہے کہ یہ کیا چکر ہے۔ افغانستان ہار جائے گا، ہم فرض کرتے ہیں ہار جائے گا، ٹھیک ہے، طالبان حکومت ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہے، تو پہاڑوں پہ چڑھ جائیں گے، غاروں میں چلے جائیں گے، ان کے پاس فضائیہ نہیں ہے۔ اتنا غرور پاکستان کو نہیں کرنا چاہیے۔ ہمارے پاس زبردست فضائیہ ہے، میزائل ہیں، وہ بہت ڈاڈے ہیں، بہت ڈاڈے ہیں، وہ ان کی جائیداد ہی نہیں ہے، جائیدادیں ان کی کھلی آستینوں والی قمیضیں۔ میں کوئی ان کی حمایت نہیں کر رہا، لیکن میں ایک نیچرل بات بتا رہا ہوں، نیچرل۔ اب کسی سابقہ جو ہے نا وہ مسلمان کو دیکھ لیں، اچھے مسلمان کو، اس کوئی جائیداد نہیں تھی اس کی، خاص کر جرنیلوں کی کوئی جائیداد لمبی چوڑی، چاہے وہ یوبی ہو، طارق بن زیاد ہو، موسیٰ بن نصیر ہو، یعنی ان کی کوئی جائیداد، خالد بن ولید ہو، کوئی جائیدادیں نہیں تھی ان کی۔ تو وہ یہ اسی طرح ہیں طالبان، وہ تو ٹھیک ہے جی، ننگے پیر وہ پھر رہے ہوتے ہیں سردیوں میں۔ غرور اپنی جگہ، جہازوں کا، اسلحے کا، امریکہ کے پاس بھی بہت اسلحہ تھا، سوویت یونین کے پاس بھی بہت اسلحہ تھا۔ اب اس کی کنجی کہاں ہے؟ اس کی کنجی اڈیالہ میں ہے۔ وہ ایک بندے پہ اعتبار کرتے ہیں، ابھی نکال لیں اس کو، وہ 2 منٹ لگائے گا، کابل جائے گا، ان کے ساتھ بیٹھے گا۔ اب ظلم خلیل زاد نے کیا کہا ہے؟ ظلم خلیل زاد نے کہا ہے کہ مہربانی کرے، یہ بہت خطرناک ہے، اور وہ کہتا ہے کہ کسی تیسرے فریق کو ڈالیں، ترکیہ کا نام لیا ہے کہ ترکی کو ڈالیں، قطر کو ڈالیں، یہ نہ کریں۔ امریکہ نہیں برداشت کر سکا، سوویت یونین برداشت نہیں کر سکا، نہ کریں ایسا، خان کو باہر نکالیں۔ خان پہلے دن سے جو ہے نا 3.5 سال کیسے گزرے؟ اس رجیم کو لایا کون؟ لایا کون اس رجیم کو؟ ہم لائے۔ خواجہ آصف کا ٹویٹ موجود ہے، طاقتیں تمہاری، اللہ ہمارا، جب طالبان آئے، جب اشرف غنی بھاگا، یہ سارا سیٹ اپ فیض امید نے قائم کیا۔ عمران دورے کر چکا وہاں پہ، وہ ادھر OIC میں آئے سارے، آپ کو یاد نہیں ہے؟ اب کیا ہوا یکدم کہ اب وہ دشمن بن گئے؟ اب طاقتیں تمہاری، اللہ ہمارا، یہ ٹویٹ ایسا ہے اس کا۔ عمران کو دیں موقع، عمران کو نکالیں، عمران کو اسپیشلی افغانستان کے لیے نکال لیں، نکالنا تو آپ نے ہے، وہ تو طے ہے، اس کے لیے نکالیں کہ یار ان سے بات کرو اور مہربانی کرو۔ کنجی اڈیالہ میں ہے، اب جو وہ آپ اعتبار ہی نہیں کرتے، وہ آپ کو کہتے ہیں کہ یہ امریکی فوج ہے، یہ امریکہ کے مقاصد پوری کرتی ہے، وہ اعتبار ہی نہیں کرتے۔ اب کہتے ہیں رجیم چینج آپریشن، وہاں پہ ہم رجیم چینج آپریشن کریں گے۔ یہ جو ہے نا وہ فواد حسین ہے، یہ کبھی نواز شریف کا میڈیا ایڈوائزر بن جاتا ہے، کبھی صحافی بن جاتا ہے، ان کی مرضی ہے، بڑے لوگ ہیں، ان کی مرضی ہے۔ یعنی کبھی جو ہے نا وہ ظالم کے کتے بن کے بھونکتے ہیں، ظالم کے کتے، جس طرح چودھری کے کتے ہوتے ہیں نا، انہوں نے کتے رکھے ہوئے ہیں جو ظلم کے حق میں بھونکتے ہیں۔ فواد حسین بھی ان میں سے ایک ہے۔ اس نے رات کو کہا رجیم چینج آپریشن کابل میں، آگے سے جواب کیا آیا پتہ ہے؟
आगे से जवाब ये आया है कि हम लोग चप्पल पहनते हैं, हम लंबे बूट नहीं पहनते। डॉट कनेक्टिंग कर लें। हमारे पास 111 ब्रिगेड नहीं है, हमारे पास 10 कोर नहीं है जो सबसे पहले जाके कब्जा करती है इस्लामाबाद पे, जो रेडियो स्टेशन के गेट फलांगती है। वो मुशर्रफ के दौर में देखा होगा, इस तरह गेट फलांग रहे हैं जैसे इंडिया के हैं। उन्होंने आगे से वादे जवाब दिया कि हमारे तो लंबे बूट नहीं है, हमारे पास तो ऐसी फौज नहीं है जो रजीम चेंज करे। तो मामलात बहुत खराब है। 60% आबादी गुर्बत से नीचे। पहले अपना इक़्तिदार कायम करने के लिए अब जो इधर से फौजी लड़ रहे हैं, रमजान में किसी के बेटे, किसी के शोहर, किसी के भाई, उधर से खूबसूरत दाढ़ियों वाले। मैं बार बार कह रहा हूं कि हम पाकिस्तान के साथ हैं, कुछ भी हो जाए, लेकिन सोचना चाहिए मकसद क्या है, बैठना चाहिए। इधर से भी ज्यादती होती है, उधर से भी ज्यादती होती है, उधर से भी बंदे आते हैं, इधर भी बंदे बसाए जाते हैं। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।